बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक ऐसे जहाज़ का वाक़या है जो एमरजेंसी में था और इसका कम्युनिकेशन फेलियर भी हो गया था। 2019 के आखिर का इस्लामाबाद एयरपोर्ट का वाक़या है। मैं अपने ऑफिस में था, तकरीबन 10:30 बजे सुबह का वक्त था। मुझे रेडार ऑपरेशन रूम से इत्तला दी गई कि एक वीआईपी जहाज़ जो इस्लामाबाद आ रहा था, इसे एमरजेंसी हो गई है, इसका हाइड्रोलिक सिस्टम फेलियर है और इसके व्हील्स डाउन नहीं हो रहे हैं लैंडिंग के लिए। मैं फ़ौरन ऑपरेशन रूम में पहुंच गया और सिचुएशन को देखना शुरू किया। इनिशियली ये जहाज़ इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नज़दीक एक दूसरे छोटे एयरपोर्ट पर लैंड करना था, लेकिन एमरजेंसी होते ही उसने ये अनाउंस कर दिया था कि वो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करेगा। इस जहाज़ में इस वक्त मुल्क की अहम तरीन 3 शख्सियात में से एक शख्सियत सवार थी। एक हंगामा बर्पा हो गया, बहुत ही क्रिटिकल हैंडलिंग थी। अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोलर्स का बेस्ट एमरजेंसी सिचुएशंस में सामने आता है। मैं और मेरी टीम इस सिचुएशन को हैंडल करने में मसरूफ़ हो गए। जहाज़ में सवार शख्सियत से मुतल्लिक लोग मुझसे डायरेक्ट फ़ोन पर राब्ते में थे। मैंने उन्हें तसल्ली दी कि इंशाअल्लाह एयर ट्रैफिक कंट्रोल में बेस्ट एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स मौजूद हैं और हमारे पास एमरजेंसी हैंडलिंग के लिए बेहतरीन इक्विपमेंट मौजूद है, अल्लाह खैर करेगा। ये जहाज़ इस्लामाबाद एयरपोर्ट के पास पहुंच चुका था और पायलट ने इनिशियल रिपोर्ट की थी कि उसके व्हील्स डाउन नहीं हो रहे हैं। इसके साथ ही इस जहाज़ का कम्युनिकेशन फेलियर भी हो गया। इसका मतलब ये था कि हमारा राब्ता जहाज़ के साथ मुनक़ता हो गया है, लेकिन हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जहाज़ इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बेली लैंडिंग करेगा, यानी व्हील्स के बग़ैर रनवे के ऊपर लैंड करेगा। ये बहुत ही सीरियस सिचुएशन थी। एक तो जहाज़ ने एमरजेंसी अनाउंस की हुई थी और दूसरा उसका हमसे राब्ता भी मुनक़ता हो गया था। अब इसका इम्पैक्ट और इम्प्लीकेशन हम पर यह था कि हमें कैसे मालूम होगा कि इस जहाज़ की रिक्वायरमेंट क्या है, उसकी इंटेंशन क्या है, उसने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड करना है या क्या करना है, वो एमरजेंसी में क्या करना चाहता है। इस जहाज़ से हमारा राब्ता भी नहीं हो रहा था और ये जहाज़ इस वक्त रनवे के बहुत क्लोज फ्लाई कर रहा था और चक्कर काट रहा था। मुझे मालूम नहीं था कि ये जहाज़ क्या करना चाहता है। क्या ये अचानक लैंडिंग के लिए आ जाएगा, इसकी एमरजेंसी सूरत हाल क्या होगी, क्या टर्न करेगा, किस तरफ को जाएगा, इसका ऑल्टीट्यूड क्या होगा। मैं अपने दूसरे जहाज़ों को इस एरिया से दूर रखने पर मजबूर हो गया। इंटरनेशनल डिपार्चर्स रेडी हो रहे थे ग्राउंड पर और अराइवल्स की भी एक लाइन थी जो इस्लामाबाद पहुंच रही थी या होल्ड कर रही थी। अब एमरजेंसी की सूरत हाल ये थी कि इस जहाज़ ने बेली लैंडिंग करनी थी। इस तरह की लैंडिंग में ये एक्सपेक्टेड होता है कि जहाज़ की बॉडी रनवे पर रगड़ खाने से जहाज़ में आग लग सकती है। पायलट्स अपनी SOPs के मुताबिक अपना फ्यूल फ्लाई करने के बाद ख़त्म करते हैं और लास्ट बिल्कुल थोड़े से फ्यूल पर आकर लैंड कर जाते हैं कि अगर खुदा न खास्ता आग लग जाए तो फिर जल्द ही इस पर काबू पाया जा सके और ज़्यादा नुकसान ना हो। मेरे लिए एक अहम नुक्ता ये था कि मेरी इंटरनेशनल ट्रैफिक जो स्टार्ट करके लाइन अप होने और डिपार्चर की मुंतज़िर थी, मैंने इसको रोक रखा था। जब तक एमरजेंसी में फंसे हुए जहाज़ से मुझे कोई बात पता न चल जाती, मैं रनवे खाली रखना चाहता था। लेकिन मुझे ये भी मालूम था कि इस जहाज़ की लैंडिंग के बाद ये रनवे लंबे देर के लिए ब्लॉक हो जाएगा, जब तक इस जहाज़ को वहाँ से रिमूव ना कर दिया जाए। मैंने ये देखा कि जहाज़ काफ़ी लो ऑल्टीट्यूड पर फ्लाई कर रहा है और हमारे एयरपोर्ट के नज़दीक फ्लाई कर रहा है। तो मेरे जहन में एक आउट ऑफ द बॉक्स सलूशन आया। मेरे साथ जो अफसरान फ़ोन पर कांटेक्ट में थे, मैंने उनसे पायलट का फ़ोन नंबर मांगा। उन्होंने मुझे फ़ौरन उसका फ़ोन नंबर दे दिया। मैंने पायलट को अपने फ़ोन से उसके फ़ोन पर एक SMS किया। मैंने उसे लिखा कि मैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट रेडार से चीफ़ ऑपरेशंस ऑफिसर शाहिद वसीम हूँ। आपको मैसेज इसलिए कर रहा हूँ कि अगर आपको ये मैसेज मिल जाए और अगर आप होल्ड कर सकें, आपके लिए पॉसिबल हो, तो 10 मिनट के लिए आप हमारे एयरपोर्ट से हटकर नॉर्थ की तरफ चले जाएं और वहाँ पर जगह मैंने खाली करवा दी है और आपकी होल्डिंग के लिए वो जगह अवेलेबल है। क्योंकि मैंने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर अराइवल और डिपार्चर्स करवाने हैं जो होल्ड कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। हम आपको अपने रेडार पर देख रहे हैं और जब आपने वापस आना हो तो आप वापस टर्न कर सकते हैं और हम आपकी इंटेंशन देखते हुए इस्लामाबाद के इर्द गिर्द की एयर स्पेस खाली करवा देंगे आपके लिए। चंद ही लम्हात के बाद मैंने इस जहाज़ को टर्न होते हुए देखा
اور یہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نارتھ کی طرف فلائی کر گیا۔ یہ آئیڈیا میری ایک آبزرویشن سے آیا تھا جو میں عموماً جہاز میں سفر کرتے ہوئے لینڈنگ سے تھوڑی دیر پہلے کرتا تھا۔ جن لوگوں کو ایئرپورٹ پر اترنے کے بعد فوراً اپنے ریسیو کرنے والوں سے بات کرنی ہوتی تھی اور ان کو بڑی جلدی ہوتی تھی تو وہ عموماً اپنا فون لینڈنگ سے پہلے ہی آن کر لیتے ہیں۔ آپ بآسانی ان کے بجنے والے فون کی گھنٹی اور SMS کی ٹون سے اس بات کا اندازہ کر لیتے ہیں۔ ہم نے فوراً اپنے ڈپارچرز کو ریلیز کیا اور ارائیولز بھی لینڈ کروائے۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے کچھ لوگوں کی طرف سے کال آئی کہ پائلٹ نے SMS پر ان کو بتایا ہے کہ اب وہ اسلام آباد لینڈنگ کے لیے آ رہا ہے، یہ بیلی لینڈنگ ہوگی اور رن وے بلاک ہونے کا بھی اندیشہ ہے۔ میں نے ان کو پوری تسلی دی کہ انشاءاللہ ہم اپنے ایئرپورٹ کی ایک سروسز اس ایمرجنسی کی ہینڈلنگ پر لگا دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے اعتماد نے ان کو پرسکون کر دیا۔ اب میں آپریشنز ریڈار کنٹرول روم سے نکل کر کنٹرول ٹاور میں پہنچ گیا۔ یہاں پر ہم نے فائر کی گاڑیاں پہلے ہی رن وے پر پلیس کر دی تھیں۔ اس موقع پر ایک انتہائی کریٹیکل انفارمیشن ایکسچینج ہوئی۔ مجھے کسی نے کہا کہ اس جہاز کو رن وے کے برابر میں کچے ایریا میں لینڈ کروائیں۔ میں نے اپنے SOPs کے مطابق اس بات پر انکار کر دیا۔ یہ بہت کریٹیکل سٹیپ تھا۔ ہماری SOPs کے مطابق جہاز اس صورتحال میں صرف رن وے پر ہی لینڈ کر سکتا ہے۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ جہاز کے پیچھے ہماری فائر کی گاڑیاں رن وے پر بھاگیں گی تاکہ وہ آگ لگنے کی صورت میں فوراً اس پر قابو پا لیں۔ فائنلی ہم نے دیکھا کہ ایمرجنسی والا جہاز رن وے کی طرف آیا، لیکن لینڈنگ کرنے کے بجائے وہ کنٹرول ٹاور کے سامنے سے انتہائی لو لیول پر فلائی کرتا ہوا آگے نکل گیا۔ میں نے فون پر رابطے میں رہنے والے افسران سے کہا کہ آپ پائلٹ کو ساری صورتحال SMS پر بتا دیں اور ہم نے اس کی ایمرجنسی کے لیے کیا کیا تیاریاں کی ہیں یہ بھی کنوے کر دیں۔ دوسری دفعہ جہاز پھر رن وے کی طرف آیا اور ٹچ ڈاؤن کر گیا۔ ہم بائنوکولر سے اس جہاز کو لینڈ کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ ہمارے لیے ایک خوشگوار حیرت یہ تھی کہ اس جہاز نے اپنے ویلز پر ٹچ کیا اور رن وے پر ٹیکسی کرتا ہوا ایپرن پہ ایگزٹ کر گیا۔ اس اہم شخصیت کو ریسیو کرنے کے لیے گاڑیاں پہلے ہی وہاں موجود تھیں۔ انہوں نے فوراً ان کو وہاں سے ریسیو کیا اور لے گئے۔ بعد میں پائلٹ نے مجھے بتایا کہ آخری کوشش پر اس کے ویلز ڈاؤن ہو گئے تھے اور وہ بآسانی ٹچ ڈاؤن کر گیا تھا۔ میرے ساتھ فون پر رابطے میں رہنے والے افسران نے مجھے بتایا کہ جو شخصیت اس جہاز پر سوار تھی وہ پرسنلی آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ اس شخصیت نے آفس پہنچتے ہی سول ایویشن اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل سے فون پر بات کی، ایئر ٹریفک کنٹرول کی ہینڈلنگ کو اپریشیٹ کیا اور فوراً ہمیں اس کا سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن دینے کا کہا۔ الحمدللہ اس وقت آپ کو یہ سرٹیفکیٹ سکرین پر دکھا رہا ہوں جو مجھے اس ایب نارمل سچویشن کو سکسیسفلی ہینڈل کرنے پر ملا۔ یہ میرے لیے لائف ٹائم اچیومنٹس ہیں اور میموریز ہیں۔ ایک لمحے کے لیے آپ یہ سوچئے کہ اگر یہی جہاز میں لوگوں کی ریکویسٹ پر کچے میں لینڈ کروا دیتا تو کیا ہوتا۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہمیں اس صورتحال کو ٹھیک کنٹرول کرنے کی صلاحیت عطا فرمائی۔ الحمدللہ میں اپنی ٹیم کو بھی اس ہینڈلنگ پر مبارکباد دینا چاہتا ہوں کیونکہ تمام کنٹرولرز کی ٹیم کی ہارڈ ورک کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو انٹرسٹنگ لگی ہوگی۔ اگر ممکن ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کے کمنٹس میرے لیے بہت ویلیوبل ہوتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو کوئی بھی سوال مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔